जिंदगी कितने भी अंधेरों से भर जाए, कितनी भी मुश्किलात क्यों ना आ जाएं, बस आपने सिर्फ अल्लाह को देखना है, सिर्फ अल्लाह को सुनना है और सिर्फ अल्लाह पर ही भरोसा रखना है कि जिसने आपसे खुद आसानियों का वादा किया है वो रब सब पर मेहरबान है। अल्लाह ताला कुरान करीम में खूबसूरत बात फरमाता है, कह दो मेरे उन बंदों से जिन्हें हालात नामुमकिन लग रहे हैं, मैं हर शय पे कुदरत रखने वाला हूँ। थक गए हो, बस थोड़ा सा इंतजार बाकी है। तुम्हारी चाहत को अल्लाह की चाह बनाने के लिए थोड़ी और अताअत बाकी है। जिस आजमाइश के लिए अल्लाह ने तुम्हें चुना है उसका अभी इनाम बाकी है। दुआ मांगते रहो, ठीक हो जाएगा सब, क्योंकि अभी मुश्किल के साथ आसानी बाकी है। कुन के मौत से अनकरीब होंगे, तुम यूं नाउमीद और उदास ना हो, अल्लाह सब बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, वो तुम्हारी मनपसंद चीज को तुम तक ले आएगा मुकर्रर वक्त पर और तुम हैरान रह जाओगे। परेशान मत हुआ करो, सारी आजमाइश उन्हीं के लिए होती है जिन्हें अल्लाह पाक ने अपने गुण से नवाजना होता है। अल्लाह पर भरोसा रखो। यूं हार कर क्यों बैठ गए हो? क्या तुम भूल गए हो कि वो रब किसी जान पर उसकी हिम्मत से ज्यादा बोझ नहीं डालता? वो तुम्हें भी जल्द सुकून देगा। ऐसी नाउमीद ना हो, ये दुनिया तो जगह ही आजमाइश की है, मगर उस रब की रहमत भी नसीब होती है। सो तुम भी परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। जानते हो अल्लाह तुम्हें बेबसी के मुकाम पर क्यों लाया है? ताकि तुम अल्लाह से रुजू करो और यकीन से मांगो। जब तुम दुआओं पे यकीन करना सीख जाओगे तो जो चीजें तुम्हें अभी नामुमकिन लग रही हैं और जो चीज नसीब में नहीं है वो भी तुम यकीन से पालोगे। जो कुएं से यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के तख्त पे बिठाने पर कादिर है, वो रब तुम्हारे गमों को खुशियों में बदलने पर भी कादिर है। उस रब ने तुम में जन्नत तक जाने की काबिलियत देखी है। उस रब ने तुम में रोशन राहों की तरफ बढ़ने की चाह देखी है। फिर भला वो कैसे तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दे? क्यों ना तुम्हें आजमा कर आगे बढ़ा दे, अगला दर्जा दे दे, ईमान का, जन्नत का, अपनी मोहब्बत का। चाहिए ना बुलंद दर्जे? जिसे अल्लाह पाक ने जोड़ा हो उसे कोई तोड़ नहीं सकता। जिस आंख ने तशक्कुर के आंसू बहाए हों उसे गम ज्यादा देर रुला नहीं सकती। जिस दिल ने अल्लाह पाक पर तवक्कल करना सीख लिया हो उसे फिर माजी के अंधेरे और मुस्तकबिल के खौफ नहीं सताते। जिसने ये मान लिया हो अल्लाह पाक ही हंसाते हैं और वो ही रुलाते हैं, तो फिर उसे लोगों के जालिम और खुद के मजलूम होने के नफ्सियाती मसले दरपेश नहीं आते। खूबसूरत कहानियां हकीकत यूं ही तो नहीं बन जाती, उनमें सब्र, तवक्कुल और दुआएं बेमिसाल होती हैं। जब आसमान से नज़ूल मौजज़ों का होता है ना, तो हर गम, तकलीफ, दुख मिटा दिया जाता है। इस दुनिया में हासिल ला हासिल कुछ है ही नहीं।
اوپر والی ذات جب تک آپ کا ساتھ نہیں دیتی تب تک آپ بے بس، لاچار، مجبور محسوس کرتے ہیں۔ اللہ چاہے تو آپ کو سب مل سکتا ہے، اور اگر وہ چاہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ خود کو اللہ کے سپرد کر دیں، پھر جو چیز آپ کو پسند ہے، جس وقت آپ کو چاہیے، آپ کی جھولی میں بغیر کہے ڈال دی جائے گی۔ جب تمہارے سامنے اچانک کوئی آیت آتی ہے نا، تو وہ تمہارے سوالوں کے جواب ہوتے ہیں۔ وہ کبھی بھی اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ تمہاری زندگی میں موجود لوگوں کو وہ وسیلہ بناتا ہے، تمہارے کاموں میں آسانی پیدا کرنے کے لیے۔ بس اپنے یقین کو ٹوٹنے نہ دینا، بے شک اس کی مدد قریب ہے۔ اور جب تم مایوس ہو جاتے ہو اور تھک ہار کے اللہ کے پاس جاتے ہو، تب تم اس قدر تھک جاتے ہو کہ تمہارے آنسو اسے پکارنے لگتے ہیں۔ تب وہ ساتویں آسمان سے سنتا ہے جب اس کا نام پکارا جاتا ہے، اور یہ بے حد حسین لمحہ ہوتا ہے کہ بندہ مایوسی بھرے لہجے سے پکار کر اپنے اللہ سے فریاد کرتے ہوئے، مدد مانگتے ہوئے اللہ کو دیکھتا ہے۔ مایوسی اور امید تم میں ہے۔ وہ کہتا ہے اللہ تمہارے حالات تب تک نہیں بدلتا جب تک تم وہ نہیں بدلتے جو تمہارے اندر پوشیدہ ہے۔ تو جب تک تم ان چیزوں پر خوش رہنا نہیں سیکھو گے جو تمہارے پاس ہیں، تو اللہ تمہیں وہ کیسے دے گا جو تم مانگتے ہو۔ تمہیں یوں ہر بار یقین آ جانا، تمہارے دل میں ہر بار امید کا آ جانا، اور پھر تمہارا دعائیں مانگنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کی طرف سے مدد جلد تم تک پہنچے گی، معجزات کی صورت میں۔ قرآن مجید بار بار کہتا ہے کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، صبر کرو، کیونکہ اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے۔ ضرور قبول ہوگی تمہاری دعائیں، یہ وعدہ ہے اللہ کا۔ اللہ تمہاری بہتری کے لیے تاخیر ضرور کرتا ہے، لیکن وہ بھولتا نہیں۔ وہ جس کا نام ہی الخبیر ہے، یعنی خبر رکھنے والا، پھر وہ کیسے تمہاری سستیوں سے بے خبر ہو سکتا ہے؟ جیسے وہ وقت گزر گیا، ویسے ہی اس وقت نے بھی گزر جانا ہے، اور تمہارا غم اتنا ہی عارضی ہے جتنی کہ یہ دنیا جس سے یہ ملا ہے۔ اور یہ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، اور اس کے وعدوں سے زیادہ سچا کوئی نہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل پر اثر کیا ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ شان سے جئیں اور اپنوں کا مان رکھیں۔ Until next time، اللہ حافظ۔